अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। क्या हाल है आप सबका? खैरियत से हैं? तबीयत ठीक है? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम उर्दू की जो हमारी दरसी किताब है उसका सबसे पहला सबक हम के उन्वान से जो नज़म है उसको इंशाल्लाह आज हम पढ़ेंगे और उसके उसके अशार की तशरीह, उसके अंदर मुश्किल अल्फाज के मानी और मश्की सवालात हम करेंगे। तो सबसे पहले आप सब अपनी दरसी किताब यानी जो उर्दू की किताब है उसका सफ़ा नंबर 1 निकाल लीजिए। सफ़ा नंबर 1 जब आप निकालेंगे तो उसमें जो हम्द है उसके मकासिद तदरीस सबसे पहले हम मकासिद तदरीस जो है वो हम पढ़ेंगे। सबसे पहले इस नज़म को पढ़ लेने के बाद सबसे पहले तलबा जिन जिन चीज़ों से वाकिफ़ होंगे या जिन जिन चीज़ों की सलाहियतें हासिल कर लेंगे इन मकासिद इस नज़म को पढ़कर, वो ये है। नंबर 1, नज़म को अपने अल्फाज में बयान या तहरीर कर सकेंगे। नंबर 2, मानी से अल्फाज की तरफ ज़हनी सफ़र कर सकेंगे, यानी मुराद अल्फाज के मानी जो है वो याद कर सकेंगे। नंबर 3, किसी तहरीर यानी नज़म और नसर का खुलासा लिख सकेंगे, तशरीह कर सकेंगे और अहम निकात बयान कर सकेंगे। और नंबर 4, मजहूल को मारूफ जुमलों में बदल सकेंगे। मजहूल और मारूफ ये क्या चीज़ है, ये क्या इस्तिलाहात हैं, इंशाल्लाह इसको भी हम वजाहत के साथ साथ आपके सामने पेश करेंगे। ज़रा सोचिए तलबा कि जो नज़म हम पढ़ने वाले हैं जिसका उन्वान हम्द है, उस हम्द का मतलब क्या है, उसका मफ़हूम क्या है। गुज़िश्ता जमातों में आप हम्द के मफ़हूम से बखूबी आगाह होंगे, ताहम आपके सामने हम्द का मफ़हूम वजाहत के साथ बयान किया जाता है। ऐसी नज़म जिसमें अल्लाह ताला की हम्द व सना, अज़मत, कुदरत और सिफ़ात कमालिया का ज़िक्र किया जाए, हम्द कहलाती है। यानी मुराद जिस नज़म में अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए, अल्लाह ताला की पाकी बयान की जाए, अल्लाह ताला की कुदरत बयान की जाए, अल्लाह ताला की सिफ़ात बयान की जाए, तो वो हम्द कहलाती है। इसके बाद आपके सामने जो स्लाइड आ रही है उसमें हमारे जो शायर हैं जिन्होंने हम्द लिखी है उनका नाम मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली है। उनका मुख्तसर सा तारुफ आपके सामने पेश किया जाता है। अल्ताफ़ हुसैन हाली पानीपत में पैदा हुए। हिंदुस्तान के अंदर एक इलाका है पानीपत, तो वहाँ पर इनकी पैदाइश हुई। 9 साल के थे कि वालिद का इंतकाल हो गया, उनके वालिद साहब दुनिया से रुखसत हो गए। जिस वक्त मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की उम्र 9 साल थी। इसके बाद चूँकि बड़े भाई थे तो वालिद के इंतकाल के बाद उन्होंने अपने भाइयों की परवरिश की और अपनी तालीम के सिलसिले को भी आगे बढ़ाया। गालिब और शेफ्ता ये 2 बड़े शुअरा थे, इनकी सोहबत से बतौर ख़ास फैज़याब हुए। गालिब और शेफ्ता की वफ़ात के बाद लाहौर आए और यहाँ पंजाब बुक डिपो में मुलाजमत इख्तियार कर ली। यहीं वो अंग्रेज़ी अदबियात से मुतारिफ़ हुए, यानी इंग्लिश लिटरेचर से उन्होंने शनासाई हासिल की। जदीद तर्ज की नज़में लिखी और उर्दू शायरी की इस्लाह का बेड़ा उठाया मुराद ज़िम्मेदारी ली। मौलाना हाली सरसैयद के करीबी और बाएतमाद साथियों में से थे। उनकी मशहूर किताबों में यादगार गालिब, हयात जावेद, हयात सादी, मुकदमा शेर व शायरी और मद्दो जज़र इस्लाम शामिल है। मुसद्दस हाली के नाम से किताब बेहद मकबूल हुई और मुसद्दस हाली जो थी ये मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की लिखी हुई किताब है और उसके अंदर दर हकीकत एक नज़म है जिस नज़म में उन्होंने मुसलमानों के माजी को, मुसलमानों के हाल को और मुसलमानों को को बयान किया और इस बात की वजाहत की कि मुसलमान अपना खोया हुआ मकाम कैसे दोबारा हासिल कर सकते हैं। 1904 में उन्हें शम्सुल उलमा का खिताब मिला और 30 सितंबर 1914 में पानीपत ही में उनका इंतकाल हुआ। तो बहरहाल ये था मुख्तसर तारुफ मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली का। इसके बाद आपके सामने जो है वो नज़म आ रही है। इस नज़म की हम रीडिंग भी करेंगे, साथ साथ मुश्किल अल्फाज के मानी भी आपके सामने बयान करेंगे। नज़म की हम रीडिंग कर रहे हैं, तवज्जो दीजिएगा ताकि अल्फाज का तलफ़्फ़ुज़ भी आपके ज़हन नशीं हो जाए और अल्फाज के मानी भी। कामिल है जो अज़ल से वो है कमाल तेरा, बाकी है जो अबद तक वो है जलाल तेरा। कामिल है जो अज़ल से, अज़ल के मानी हमेशा रहने वाला, हमेशा रहने वाला अज़ल के मानी है ऐसी ज़ात जो हमेशा रहने वाली हो। अज़ल इसके मानी आते हैं इब्तदा,
की इब्तदावी मानी आते हैं इसके, और अबद आखिर तक। अज़ल के मानी हमेशा से या इब्तदा के मानी में भी है, और अबद के मानी आखिर तक। यानी मुराद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कमाल इब्तदा से है और इंतहा तक रहेगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात का जलाल इंतहा से इब्तदा से है और इंतहा तक रहेगा। ये इस शेर का मफ़हूम। तो कामिल है जो अज़ल से वो है कमाल तेरा, बाकी है जो अबद तक वो है जलाल तेरा। कमाल खूबी, जलाल रोब, रोब के माने में आता है। आरिफों को हैरत और मुनकिरों को सकता, है आरिफों को हैरत और मुनकिरों को सकता, हर दिल पे छा रहा है रोबे जमाल तेरा। आरिफ के मानी अल्लाह की ज़ात को पहचानने वाला, हैरत हैरानी, मुनकिर अल्लाह की ज़ात का इनकार करने वाला, सकता के मानी है बेहरकत, रोबे जमाल अल्लाह ताला की खूबसूरती का रोब। जमाल खूबसूरती को कहा जाता है। गो हुक्म तेरे लाखों या टालते रहे हैं, फैला हुआ है हर सू आलम में हाल तेरा। गो के मानी है कि अगरचे, गो के मानी अगरचे, यहाँ जो है दर हकीकत यहाँ था, लेकिन शेर के वज़न को बरकरार रखने के लिए शायर ने यहाँ के बजाय इसको यहाँ लिखा। यहाँ टालना का मतलब होता है उसको टाल मटोल करना, या किसी बात को या किसी हुक्म को पूरा करने के अंदर ताख़ीर करना, मतलब टालना। फैला हुआ है हर सू, हर सू हर तरफ, आलम जहां, कायनात के माने में। उनकी नज़र में शौकत जचती नहीं किसी की, शौकत शान इज्जत, जचना अच्छा लगना खूबसूरत लगना, आंखों में बस रहा है जिनके जलाल तेरा। बकिया अशार आगे आपके सामने आ रहे हैं। दिल हो के जान तुझसे क्यों कर अजीज रखिए, दिल है सो चीज तेरी जां है सो माल तेरा। अजीज प्यारा, अजीज के माने प्यारा, बाकी इसमें सारे अल्फाज वाज़े हैं। है पोरे जाल से दिल इसका कभी ज्यादा, रखते हैं आसरा यहाँ जो पीर जाल तेरा। इसमें दो चार अल्फाज मुश्किल हैं, इनके मानी समझ लीजिए। पूरे जाल, पूरे जाल के मानी नौजवान मुराद पहलवान, यानी बहुत ही सेहतमंद तंदुरुस्त जवान, पूरे जाल। कवि का मतलब मजबूत। इसके बाद आसरा के मानी है जी सहारा, और पीर जाल के मानी है जी, पीर जाल के मानी बूढ़ा सफ़ेद बालों वाला ज़ईफ़ुल उम्र। है पास दोस्ती के तेरी यही निशानी, है पास दोस्तों के तेरी यही निशानी, यारब कभी न पाए ज़ख्म इंदमाल तेरा। ज़ख्म इंदमाल का मतलब ऐसा ज़ख्म जो भर जाए, ऐसा ज़ख्म जो भर जाए, यानी मुराद ऐसा ज़ख्म जो सही हो जाए, बेहतर हो जाए। बेगानगी में हाली ये रंगे आशनाई, बेगानगी में हाली ये रंगे आशनाई, सुन सुन के सर धुनेंगे काल अहले हाल तेरा। बेगानगी का मतलब किसी को ना जानना, किसी से वाकिफ ना होना। हाली ये मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली का तखल्लुस है। तखल्लुस उस ख़ास नाम को कहा जाता है जो शायर अपने अशार में अपनी पहचान के लिए इस्तेमाल करता है, उसको तखल्लुस कहते हैं। रंग आशनाई का मतलब होता है पहचान का रंग, किसी को पहचानना, किसी से वाकिफ होना। सुन सुन के सर धुनेंगे, सर धुनना का मतलब होता है झूमना, सर को हिलाना। जब कोई कलाम सुना जा रहा होता है और इंसान को अच्छा लग रहा होता है तो इंसान जो है वो वजद में आकर अपना सर हिलाना शुरू कर देता है और झूमना शुरू कर देता है, तो ये है सर धुनना। काल का मतलब होता है बात करने वाला। कव्वाल के माने में भी आता है कव्वाल, कव्वाली पढ़ने वाला या कोई बात कहने वाला। अहले हाल तेरा,
تو بہرحال یہ نظم کی ہم نے بلند خوانی بھی کر لی اور ساتھ میں اس کے ہم نے مشکل الفاظ کے معنی بھی آپ کو سمجھا دیے۔ اگلی سلائیڈ کے اندر مشکل الفاظ کے معنی لکھے ہوئے بھی ہیں، یہاں سے آپ اچھی طرح یاد بھی کر سکتے ہیں اور یاد کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی کاپی پہ لکھ بھی سکتے ہیں۔ کامل، مکمل، سکتہ، بے حرکت، شوکت، شان، عزت، پورے زال، نوجوان مراد پہلوان، اندمال زخم کا بھرنا، ازل ابتدا، عارف پہچان رکھنے والا، جچنا اچھا لگنا، پیر زال بوڑھا سفید بالوں والا، قال قوال بات کرنے والا۔ اس کے بعد آپ کے سامنے نظم کا خلاصہ، جو کہ نظم ابھی ہم نے پڑھی ہے، اس کو خلاصے کی صورت میں آپ کے سامنے لکھا گیا ہے، اس کو ہم پڑھیں گے بھی، ساتھ ساتھ آپ اس کو سمجھیں گے۔ مولانا الطاف حسین حالی اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے اللہ، تیرا کمال اور جلال ازل سے ابد تک قائم اور دائم رہے، یعنی ابتدا سے انتہا تک اے اللہ تیرا کمال اور جلال قائم اور دائم رہے گا۔ وہ لوگ جو تیری ذات سے واقف ہیں اور وہ لوگ جو تیری ذات کا انکار کرتے ہیں، دونوں ہی پر تیرے جلال کا روب چھایا ہوا۔ اگرچہ اس دنیا میں بہت سے لوگ ہیں جو تیرے احکام کی نافرمانی کرتے ہیں، تیری حکم دوری کرتے ہیں، تیرے احکامات کو پس پش ڈال دیتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اس کائنات کے کونے کونے میں تیرا ہی جال پھیلا ہوا۔ وہ لوگ جن کی آنکھوں میں تیرا جلال بس رہا ہے، ان کی نظر میں تیرے سوا کسی ذات کی بھی شان و شوکت نہیں جچتی، یعنی مراد وہ کس دنیا کی کسی بھی چیز کو پسند نہیں کرتے سوائے تیرے، کیونکہ جو ذات جیسی ذات تیری ہے ویسی ذات اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ شاعر کہتا ہے کہ اے اللہ، ہمارا دل اور ہماری جان در حقیقت تیری ہی امانت ہے، ہمیں ان سے بڑھ کر تیری ہی ذات عزیز اور پیاری ہے۔ تیری مخلوق میں جتنے بھی ضعیف اور بوڑھے لوگ تجھ پر بھروسہ رکھتے ہیں، ان کا دل پہلوان کی طرح مضبوط اور قوی رہتا ہے۔ اے اللہ، تجھ پر ایمان لانے والے جتنے بھی ہیں، میری یہ دعا ہے کہ انہیں کبھی بھی کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ آخری شعر میں شاعر اپنے حمدیہ کلام کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جو لوگ بھی تیرا یہ حمدیہ کلام سنیں گے وہ وجد میں آ کر جھوم اٹھیں اور اللہ تعالیٰ کی تعریف ان کی زبان پر جاری ہو جائے۔ امید ہے کہ یہ خلاصہ آپ سمجھ گئے ہوں گے، سارے الفاظ کے معنی بھی آپ کو پہلے سمجھائے جا چکے ہیں۔ اس کے بعد اشعار کی تشریح کا طریقہ آپ کے سامنے بیان کیا جاتا ہے، اس کو ذرا توجہ سے سمجھ لیجیے گا۔ مصرع شعر کی ایک سطر کو کہتے ہیں۔ شعر ہمیشہ دو سطروں سے مل کر مکمل ہوتا ہے۔ یہ تو اسٹوڈنٹس آپ جانتے ہی ہیں کہ اشعار دو جملوں کو ملا کر مکمل کیے جاتے ہیں اور ان دو جملے میں سے ہر ایک جملہ مصرع کہلاتا ہے۔ جیسے کہ آپ کے سامنے مثال آ رہی ہے، کامل ہے جو ازل سے وہ ہے کمال تیرا، باقی ہے جو ابد تک وہ ہے جلال تیرا۔ اس مثال کے اندر آپ دیکھیں دو مصرے جب ملے تو ان دو مصروں سے مل کر ایک شعر مکمل ہو گیا۔ شعر کی تشریح عام طور پر جب کہا جاتا ہے کہ شعر کی تشریح کیجئے تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب سمجھ لیجئے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی شعر کے مضمون کو وضاحت کے ساتھ بیان کرنا۔ شعر کی تشریح اس انداز سے کی جاتی ہے کہ اس کا مکمل مفہوم واضح ہو جائے۔ شعر کی تشریح سے پہلے نظم کا عنوان اور شاعر کے نام کا حوالہ لکھنا لازمی ہے، جیسا کہ اس کی مثال آپ کے سامنے دی گئی ہے۔ حوالہ، نظم کا عنوان حمد اور شاعر کا نام الطاف حسین حالی۔ اس انداز سے جب بھی کسی شعر کی تشریح کرنی ہو تو اس شعر کی تشریح کرنے سے پہلے یہ حوالہ لکھنا لازمی ہے۔ اس کے بعد ایک شعر کی تشریح آپ کے سامنے بیان کی جا رہی ہے تاکہ آپ سمجھ سکیں کہ بقیہ اشعار کی تشریح کس انداز سے آپ کریں گے۔ کامل ہے جو ازل سے وہ ہے کمال تیرا، باقی ہے جو ابد تک وہ ہے جلال تیرا۔ اس پہلے شعر کے اندر وہی طریقہ ہم نے اختیار کیا جو پہلے آپ کو بتا چکے ہیں کہ نظم کا عنوان حمد باری تعالیٰ، شاعر کا نام الطاف حسین حالی ہے۔ تشریح، اس شعر میں شاعر الطاف حسین حالی اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے اللہ، تیری ذات کامل ہے، اس کائنات میں جو کچھ بھی ہے وہ سب تیری ہی تخلیق ہے، تیرا کمال ازل سے ابد تک جاری اور ساری رہے گی۔ تیری دوسری صفت جلال ہے، یہ کائنات اور اس میں موجود تمام مخلوقات تیرے جلال کی وجہ سے تیری نافرمانی سے ڈرتے ہیں۔ تیرا جلال بھی ازل سے ابد تک جاری اور ساری رہے گا۔ اس انداز سے بقیہ اشعار کی بھی آپ تشریح کریں گے۔
اس کے بعد آپ کے سامنے جو ہیڈنگ آ رہی ہے وہ مشقی سوالات کے جوابات ہیں. آپ کی مشق میں جو مختصر سوالات لکھے ہوئے ان کے جوابات وضاحت کے ساتھ آپ کے سامنے لکھے ہوئے، ان کو توجہ سے سمجھ لیجیے گا. پہلا سوال جو کہ آپ کی کتاب میں بھی موجود ہے، پہلے شعر میں شاعر نے اللہ تعالیٰ کی کس صفت کا ذکر کیا ہے؟ جواب: پہلے شعر میں شاعر نے اللہ تعالیٰ کی صفت کمال اور صفت جلال کا ذکر کیا. سوال نمبر 2، ساتویں شعر میں شاعر نے کس نشانی کا ذکر کیا؟ جواب: ساتویں شعر میں شاعر نے کہا کہ اے اللہ، تیرے دوستوں کے پاس تیری یہی نشانی کافی ہے کہ انہیں کبھی بھی ایسا زخم نہ لگے جو کبھی بھرنے والا نہ ہو. سوال نمبر 3، اس حمد کا مرکزی خیال تحریر کیجیے. مرکزی خیال اس خیال کو، اس تصور کو کہا جاتا ہے جس کو ذہن میں رکھ کر شاعر نے کوئی کلام، کوئی نظم، کوئی حمد یا کوئی نعت وغیرہ لکھی ہوتی. تو چند لائنوں کے اندر اس مرکزی خیال کو بھی تحریر کیا گیا ہے، توجہ دیجیے گا. اس حمد کے شاعر کا نام الطاف حسین حالی ہے. اس نظم میں الطاف حسین حالی نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا، عظمت و شان کا ذکر کیا ہے. اللہ تعالیٰ کی صفت کمال و جلال ازل سے لے کر ابد تک رہے گی. وہی ذات قابل تعریف ہے کہ جس کے قبضے میں دنیا کی ہر چیز ہے. اس کائنات میں جو کچھ بھی ہے، یہاں تک کہ ہمارا دل اور جان بھی اللہ ہی کے قبضے میں ہے. جو لوگ اللہ کی ذات پر بھروسہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں کبھی بے سہارا نہیں چھوڑتا. اس کے ساتھ سوال نمبر 4 آ رہا ہے جی، شاعر کو اپنے دل و جان سے زیادہ کیا چیز عزیز ہے؟ جواب: شاعر کو اپنے دل و جان سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی ذات مبارکہ عزیز اور پیاری ہے. سوال نمبر 5 جو کہ آخری سوال ہے، آخری شعر میں شاعر نے اپنی کس خوبی کا ذکر کیا؟ جواب: آخری شعر میں شاعر نے اپنے کلام کی خوبصورتی کا ذکر کیا ہے، جسے سن کر سب وجد میں جھومنے لگیں گے. یہ تو تھے 5 مختصر سوالات اور ان کے جوابات. اس کے بعد اسٹوڈنٹس آپ کے سامنے جو سلائیڈ آ رہی ہے اس کے اوپر فعل معروف اور فعل مجہول لکھا ہوا ہے. سب سے پہلے آپ کے سامنے فعل معروف اور فعل مجہول کی تعریف بیان کی جائے گی، اور اسی تعریف کو سمجھ کر آگے آپ اس ایکٹیویٹی کو اور اس سوال کو سمجھ پائیں گے. فعل معروف کہتے ہیں، فعل تو آپ سب جانتے ہی ہیں کہ فعل کہتے ہیں کسی کام کا کرنا یا ہونا زمانے کے لحاظ سے پایا جائے. آپ تعریف فعل کی گزشتہ جماعتوں کے اندر بھی پڑھ چکے ہیں، سمجھ چکے ہیں کہ فعل کہتے ہیں کسی کام کا کرنا یا ہونا زمانے کے لحاظ سے پایا جائے. اس کے بعد فعل معروف اور فعل مجہول یہ کیا ہوتا ہے؟ اس بات کو آسان الفاظ میں سمجھ لیجئے کہ کسی کام کو جب بھی کیا جاتا ہے، آپ سب جانتے ہیں کوئی نہ کوئی تو کام کرتا ہے تبھی تو کام ہوتا ہے. مثال، طالب علم سبق یاد کرتا ہے، جب تک طالب علم سبق یاد نہیں کرے گا سبق یاد نہیں ہوگا. تو سبق یاد کرنا یہ فعل ہے، اور طالب علم چونکہ اس فعل کو سر انجام دیتا ہے تو طالب علم فاعل. اسی طریقے سے کسان کھیت میں ہل چلاتا ہے، تو کھیت میں ہل چلانا یہ فعل ہے، اور کسان اس فعل کو سر انجام دیتا ہے تو یہ اس فعل کا فاعل. تو جب فعل کا فاعل معلوم ہو تو اس فعل کو فعل معروف کہا جاتا ہے. اور اگر کبھی کسی فعل کا آپ کے سامنے ذکر کیا جائے لیکن اس کے فاعل کا آپ کو علم نہ ہو تو ایسا فعل فعل مجہول کہلاتا ہے. مثال کے طور پر نماز پڑھی گئی، آم کھایا گیا. اب اس صورت میں آپ دیکھیے گا، نماز پڑھی گئی، فعل تو سر انجام دیا گیا، نماز پڑھی گئی، لیکن کس نے پڑھی اس کے بارے میں علم نہیں. آم کھایا گیا، آم کے کھانے کا عمل سر انجام دیا گیا، لیکن کس نے کھایا اس کے بارے میں علم نہیں. تو جب کسی فعل کے فاعل کا علم ہو تو وہ فعل معروف کہلاتا ہے، اور کسی فعل کے فاعل کا علم نہ ہو تو ایسا فعل فعل مجہول کہلاتا ہے. اب جو ہمارے سامنے 2 کالم کے اندر ایک ایکٹیویٹی ہے، اس ایکٹیویٹی کے اندر کرنا کیا ہے؟ لکھا ہوا ہے جی کہ درج ذیل جملوں میں مناسب فاعل لگا کر فعل مجہول کو فعل معروف میں بدل دیں. آپ کی کتاب کے اندر کچھ ایسے جملے دیے گئے ہیں جن جملوں کے اندر فعل مجہول موجود ہے، یعنی کیا مطلب؟ ایسا فعل موجود ہے جس کا فاعل معلوم نہیں ہے. ہم نے اگلے کالم کے اندر انہی جملوں کو فعل معروف میں بدل دیا، اور ان کے ساتھ ان کے فاعل کا ذکر بھی کر دیا کہ جو کام کیا جا رہا تھا وہ کام کیا کس نے.
उन कामों को करने का फ़ाइल कौन था। तो जब हमने फ़ाइल का ज़िक्र किया तो वही फ़ेल मजहूल वो फ़ेल मारूफ़ में बदल गया, क्योंकि फ़ेल मजहूल और फ़ेल मारूफ़ की तारीफ़ हम पहले ही वाज़ेह कर चुके हैं। जब किसी फ़ेल का फ़ाइल मालूम ना हो वो फ़ेल मजहूल कहलाता है, और जब किसी फ़ेल की फ़ाइल का इल्म हो वो फ़ेल मारूफ़ कहलाता है। अब हम एक एक जुमला पढ़ेंगे, पहले कॉलम से और फिर दूसरे कॉलम से भी पढ़ेंगे, और उसमें आप फ़र्क बखूबी जान पाएंगे। पहला जुमला जो पहले कॉलम में लिखा है फ़ेल मजहूल वाले जुमले, खेतों में हल चलाया जा रहा है। खेतों में हल चलाया जा रहा है। अब काम का तो जिक्र मौजूद है कि हल चलाया जा रहा है, खेतों के अंदर हल चलाने का अमल किया जा रहा है, लेकिन इस बात का इल्म नहीं है कि किसने ये काम कौन कर रहा है। इसीलिए हल चलाया जा रहा है ये फ़ेल मजहूल है। अब अगले जुमले के अंदर साथ वाले कॉलम में हमने इसी जुमले को कुछ तब्दील किया, इसमें फ़ाइल का जिक्र कर दिया, जिससे ये फ़ेल मजहूल से फ़ेल मारूफ में बदल गया। किसान खेतों में हल चला रहा है। अब किसान फ़ाइल है जो कि हल चलाने का अमल कर रहा है, तो इस सूरत में हमें फ़ाइल का इल्म हो गया, और फ़ाइल का इल्म जब हो जाए तो वो फ़ेल मारूफ कहलाता है, फ़ेल मजहूल नहीं रहता। इसी तरीके से अगले जुमले भी आप देखिएगा, टेलीविज़न पर मैच देखा गया। अब हमने इसको फ़ेल मारूफ में कैसे तब्दील किया, हमने टेलीविज़न पर मैच देखा। हम जो कि ज़मीर है, ज़मीर जमा मुतकल्लिम, ये यहाँ पर फ़ाइल है, और मैच देखना ये फ़ेल है। पहले ये फ़ेल मजहूल था, देखा गया, और अब ये फ़ेल मारूफ है, चूँकि हम जो कि फ़ाइल है उसका हमें इल्म हो गया। उर्दू में ख़त लिखा गया, खालिद ने उर्दू में ख़त लिखा। अब यहाँ पर आपके सामने खालिद फ़ाइल का जिक्र कर दिया गया, जिससे ये फ़ेल मारूफ और मजहूल के बजाय मारूफ हो गया। सड़क की मुरम्मत कर दी जाएगी, मजदूर सड़क की मुरम्मत करेंगे। इंसाफ कर दिया जाएगा, बादशाह इंसाफ करेगा। इन दोनों जुमलों के अंदर मजदूर और बादशाह ये फ़ाइल हैं, तो इसलिए ये पहले जो फ़ेल मजहूल था, अब ये इन दो फ़ाइल की मौजूदगी में फ़ेल मारूफ बन गया। आगे भी इस तरीके से अगले जुमलों को भी हम मुकम्मल कर लेते हैं। रमज़ान मुबारक में अल्लाह से लौ लगाई जाती है। लौ लगाने से मुराद अल्लाह ताला से ताल्लुक़ जोड़ा जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करीब हो इंसान इबादत के ज़रिए हो जाता है, तो उसी की वजाहत की जा रही है। रमज़ान मुबारक में अल्लाह ताला से लौ लगाई जाती है। इसका फ़ेल मारूफ वाला जुमला क्या बनेगा, मुसलमान रमज़ान मुबारक में अल्लाह से लौ लगाते हैं। दुश्मन को दंदान शिकन जवाब दिया जाएगा। दंदान शिकन मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। दंदान तो दांतों को कहा जाता है, लेकिन यहाँ मुहावरत में क्या होगा, मुंह तोड़ जवाब देना, यानी शिकस्त दे देना। दुश्मन को दंदान शिकस्त जवाब दिया जाएगा। अब यहाँ पर मारूफ जुमला क्या बनाया हमने, पाक फौज दुश्मन को दंदान शिकन जवाब देगी। आजकल नया ढोंग रचाया जा रहा है। आजकल सियासतदान नया ढोंग रचा रहे हैं। ढोंग रचाना, लोगों को गुमराह करना, लोगों को बेवकूफ़ बनाना, लोगों को फरेब में डालना, ये माना है इसका। यहाँ रोज़ाना हाथ फैलाए जाते हैं। यहाँ रोज़ाना फ़कीर हाथ फैलाते हैं। और आखिरी जुमला, हमारी क्लास में मिजाह किया जाता है। मिजाह तो मतलब हंसी मजाक करना। तलबा हमारी क्लास में मिजाह करते हैं। तो ये तमाम जुमले आपके सामने वजाहत के साथ बयान कर दिए गए। फ़ेल मजहूल के जुमले हमारे पास मौजूद थे, हमने एक तब्दीली के साथ फ़ाइल को लिख कर उन्हीं फ़ेल मजहूल को फ़ेल मारूफ में बदल दिया। उम्मीद है कि आप इन जुमलों को बखूबी समझ गए होंगे। इसके बाद हमारा आज का ये सबक मुकम्मल हो गया। अब हम किस तरीके से तलबा को जांचेंगे, इसकी भी वजाहत आप के सामने कर दी जाएगी। हम की तारीफ़ का इयादा करना, शायर का तारुफ याद करना, यानी बच्चों से शायर के तारुफ से मुताल्लिक़ कोई बात पूछी जाएगी तो बच्चों ने जब तवज्जो से सुना होगा तो यकीनन वो कुछ न कुछ बातें आपको बताएंगे। मुश्किल अल्फाज के मानी जानना, अशार के तशरीह करने का तरीके को समझना, मशकी सवालात के जवाबात समझकर याद करना, जो कि हमने समझाए हैं और आपको सिखाए। घर का काम जो बच्चों को दिया जाएगा वो ये है, मश्क में मौजूद मुख्तसर सवालात के जवाबात याद करके अपने जमात की कॉपी पर तहरीर कीजिए। मश्क में मौजूद अल्फाज के मुतदाद और उनके जुमलों में इस्तेमाल अपनी जमात की कॉपी पर तहरीर कीजिए, और मश्क में मौजूद अल्फाज की जमा तहरीर कीजिए।
اس کے ساتھ ساتھ اگر مشق میں جو ہے نا وہ خالی جگہ ہے موجود تو اس کو بھی آپ اپنی بک پر ہی کر لیجیے گا، اور جملوں کا استعمال ہے وہ، اور اس کے ساتھ ساتھ جو نظم میں ہم قافیہ الفاظ ہیں ان کی بھی وضاحت آپ ان کو بھی آپ سمجھ لیجیے۔ ہم قافیہ الفاظ ان الفاظ کو کہا جاتا ہے کہ جن کی آواز ایک جیسی ہو، جیسا کہ آپ کے ایکسرسائز میں موجود ہے، آن، بان، شان، تان اور مان۔ اس طرح کی مثالیں آپ اور مزید لکھ سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ سبق یہ سمجھ چکے ہوں گے اور اسی کے مطابق اس کو یاد بھی کریں گے، اور یاد کر کے اپنی کاپی میں بھی اس کے اشعار کی تشریح اور مشکل الفاظ کے معنی اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ مشکل جو آپ کے سوالات ہیں ان سوالات کے جوابات بھی آپ نوٹ کریں گے۔